हेलो जी, मुझे सुनने और देखने वालों सबको मेरा सलाम। आज का जो मेरा मौजू है वो है बेचारी बहू और चालाक नंद। बेचारी बहू के मसले एक रिश्ते में मुंसलिक है और वो रिश्ता है उसका बहू का। ठीक है। वो सुबह उठती है बेचारी, नाश्ता बना के सबको देती है, बर्तन धोती है, खाना बनाती है, झाड़ू पोंछा करती है और साथ-साथ जो है अपने बच्चों को भी सँभालती है। हैं जी, दोपहर के खाने पकाती है। खाने पकाने के बाद वो बैठ के सबके साथ खाने भी खाती है, सास का भी ख़्याल रखती है। उसके बाद जैसे ही वो फ्री होती है तो चलो वो सोचती है कि चलो जी मैं सास के जल्दी-जल्दी कपड़े भी प्रेस कर दूँ, अम्मा जी के शायद उन्होंने कहीं जाना ना हो, तो अगर कभी किसी कहीं जाना हो और मेरे पास टाइम ना हो तो मैं टाइम निकाल के आज ही कर देती हूँ। तो बेचारी वो कपड़े भी प्रेस कर देती है कि मेरी ये जो सासू अम्मा है वो मेरे साथ खुश हो जाए कि मेरी बहू तो बहुत अच्छी है भाई, आगे आगे सब काम करती है। खैर वो कपड़े भी प्रेस कर देती है और शाम की चाय भी वो अपनी सासू अम्मा के साथ बैठ के पीती है। सीरियल्स भी अपनी अम्मा के साथ बैठ के देखती है। इवन के मतलब 12 घंटों में से वो 8 घंटे वो सास के साथ ही होती है। इस तरीके से कि खाने भी खा रही है, कपड़े भी इस्त्री कर रही है, सीरियल्स भी देख रही है बैठ के और गप्पे भी लगा रही है, चाय भी पी ली दोपहर की, शाम की। चालाक करैक्टर कह लो या होशियार बंदा कह लो। जो दूर बैठा होता तो वो अपने घर का है। नंद अपने घर की हुई ना, अपने घर चली गई शादी होके तो उसका घर ना थोड़ी ना हुआ। उसका तो घर वो हुआ जो उसके शौहर का घर है। चलो जी, वो दूर बैठी हुई अपने घर में ये सोच रही होती है, हाय नी, कहीं मेरी भाभी और मेरी माँ जो है वो एक ना हो जाए, एक साथ रह रह के। कहीं मेरी अम्मी मुझसे दूर ही ना हो जाए और भाभी के हक में ना हो जाए और भाभी के साथ अच्छी ना हो जाए। तो क्यों ना आज घर जाया जाए, तो देखा जाए कि क्या कुछ हो रहा है वहां पर। वो ठक फ़ोन लगाती है अपने हस्बैंड को और कहती है कि आज ना मेरा अम्मी से मिलने का दिल कर रहा है, तो आपने मुझे जो है ना शाम को घर आके मुझे अम्मी से मिलवाने के लिए लेके जाना है। हस्बैंड जी बेचारे वो कहते हैं कि हम मैं अभी तो तुम्हें 2 दिन पहले लेकर गया था। कहती नहीं-नहीं कोई बात नहीं, आप मुझे 1 घंटे के लिए जाएँगे, बस ज़्यादा नहीं मैंने बैठना, घंटे में मैं अम्मी से मिल के आ जाऊँगी। शौहर बेचारा जो होता है वो होता है बेचारा, कोई लगा लो निमाना मासूम, उसे इतनी चालाकियाँ कोई नहीं आती होती। वो कहता है ठीक है मैं तुम्हें ले जाऊँगा, तुम मिल लेना अपनी अम्मी से। कहती है ठीक हो गया। जल्दी-जल्दी वो अपनी तैयारी पकड़ती है। उधर जी शाम के खाने की तैयारी हो रही होती है। अम्मी जी के घर, जहाँ उसकी भाभी काम करती है, भाभी के घर। खैर वो पहुँच जाती है 7 बजे। 7 लगा लो, 8 लगा लो, 6 लगा लो, जिस टाइम उसके हस्बैंड आए हैं वो हस्बैंड को पकड़ती है। चलो जी अम्मा दे घर। अम्मी के घर आती है। हाय अम्मी, मैं तो आपको मिस कर करके पागल हो गई। इतना मैंने आपको याद किया, मेरा तो दिल ही नहीं लग रहा था आपके बगैर। 2 दिन से मुझे तो हौल आ रहे थे कि हाय मैं अपनी अम्मी से दूर हूँ। अम्मी जी आप तो बहुत कमज़ोर-कमज़ोर सी लग रही हैं, मुझे थकी-थकी लग रही हैं। थक गई हैं? कितना काम किया आज आपने? लाएँ मैं आपके पाँव दबा देती हूँ। शायद आपको कुछ सुकून मिल जाए। इधर माँ ने सुना बेटी की चापलूसियाँ, उधर माँ हो गई बहू के खिलाफ। हाय हाय! मेरा तो सिर्फ तुझे ही परवाह है, मेरा दुख तो सिर्फ मेरी बेटी ही समझ सकती है। हाय! तू ही मेरी सगी थी ये। बेटी ने पकड़े माँ के पाँव, थोड़े से दबाए, बेटी ने लगा दी आग, तीली बनकर। हालांकि तीली लगाने का काम उसका नहीं, तीली तो तीली ही लगा सकती है लेकिन वो बन गई तीली। हालांकि हमें सोचना चाहिए हम ये काम क्यों करें। तीली के लगना कोई अच्छी बात होती है? तीली लगाना कोई अच्छी बात होती है? तीली तो तीली लगा सकती है लेकिन ना, तीली ने ऐसी तीली लगाई सिर्फ इतनी सी बात करके। और वो बेचारी बहू जो सुबह से लगी हुई थी काम करने, है मशीन की तरह, सिर्फ ये करने के लिए कि लो जी मेरी अम्मी को मुझसे कोई शिकायत ना हो, मेरी अम्मी मुझसे परेशान ना हो, मेरी अम्मी मुझे भी कोई क्रेडिट दे दें, हैं।
اس کے تو کیے کرائے پہ بڑھ گیا پانی اور گئی بھینس پانی میں، اور اس بیچاری کا پروگرام، آئے ہائے ہائے ہائے، ایسا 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 اس کا پروگرام اتنا خراب ہوا، ہائے ہائے بیچاری نے ابھی تو تیار ہونا تھا، کپڑے بدلنے تھے اپنے میاں جی کے لیے، تھوڑا سا تیار بھی تو ہونا تھا، صبح سے بیچاری وہ لگی ہوئی کام کرنے، پسینے کی بو، گھر کا برا حال تھا اس نے سوارا، اب خود کو جب سنوارنے کا ٹائم ہوا تو لگا دی ایسی تلی نند نے کہ او ہو کیا کرے بیچاری، بیٹھ گئی منہ پھلا کے، شام کا کھانا بنوں کے رات کا کھانا بنا کے، جب آئے ہسبینڈ سب کو جی اپنے ہسبینڈ کے آگے کھانا پینا رکھ دیا کہ لو جی کھاؤ، رکھ کے آ گئی اپنے کمرے میں، کھانا بھی نہیں کھایا اتنی سی بات پہ۔ اب اتنی سی بات تو نہیں تھی، سوچنے والی بات تو تھی کہ بیچاری صبح سے تو لگی ہوئی تھی، اور وہ بیچاری کیا کرے، اب وہ مر جائے ہیں۔ خیر آ گئی سڑ بھون کے اپنے کمرے میں، وہ میاں نے دیکھ لیا کہ کہیں اس نے کھانا نہیں کھایا، لگتا ہے لوگ کوئی بات ہو گئی ہے، بیچارہ کمرے میں آتا ہے کہ بیگم کھانا نہیں کھانا، بیگم آگے سے سڑی ہوئی، کھا لو خود ہی جا کے، اپنی ماں دے بھین دے نال، میرے ساتھ کھا کے آپ نے کہاں جانا ہے، میں تو ہوں ہی بری، میرا کس کو خیال ہے، بس جی ادھر ہو گئی کھٹ پٹ، تو شوہر بھی آ گیا باہر، کہتا دفعہ دور، صبح سے میں کام پہ لگ رہا ہوا تھا تو اب آیا ہوں تو اس سڑی ہوئی کا منہ دیکھ لوں، ہو گئی خراب کہانی، یہیں سے ہو گئی شروع، نند کھٹک گئی بہو کو، اور شوہر اور بیوی کی بن گئی لڑائی، کیا تھا پھر، جو صبح سے لگی ہوئی تھی انتھک محنت کرنے، آخر میں کیا صلہ ملا، تو ہی میری اچھی تھی ہے، آخر میں سننے کو اسے بیچاری کو یہ مل گیا۔ تو سوچنا چاہیے ہمیں، تیلی لگانے کا کام نہیں کرنا چاہیے، آپ بھی سوچیں، میں بھی سوچتی ہوں کہ کون کون یہ کام کرتا ہے، تیلی لگانے سے اوائڈ کریں، خود بھی خوش رہیں، دوسروں کو بھی خوش رہنے دیں، اور بلکہ بنتا تو یہ تھا کہ نند بیچاری کو چیز لے آتی بہو بھابھی کے لیے اپنی، کہ بھابھی یہ لیں آپ یہ کھائیں، آپ میری مما کا خیال رکھتی ہیں، مگر نہ، توبہ کرو، ایسا کیوں کرتی وہ، ہائے ہائے بیچاری کے دکھ کون سنے گا، کوئی بھی نہیں۔ آپ بھی سوچیں، میں بھی سوچتی ہوں کہ کس کس گھر کی یہ کہانی ہے، اور مجھے آپ سب نے کومنٹس میں ضرور بتانا ہے کہ کس کس کے گھر کی یہ کہانی ہے، مگر پیار کے ساتھ بتانا ہے، اپنا خیال رکھنا ہے، لوگوں کا بھی خیال رکھیں، اور خوش رہیں، اور سب کو خوش رکھیں، خوشیاں بانٹتے رہیں، اور اپنی دعاؤں میں مجھ کو یاد ضرور رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔